मिडिल ईस्ट के अंदर इन दिनों एक री इंजीनियरिंग की अटैम्प्ट होती हुई हमें नज़र आ रही है। आप देखें कि वहाँ पर जो जंगें चल रही हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं पे ये डिज़ाइंस हमें नज़र आ रही हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर जो मौजूदा रीजनल ऑर्डर बन गया है, जिसके अंदर वेस्ट और अमेरिका अपनी हरकतों की वजह से अपनी अफादियत, अपनी इम्पोर्टेंस खो चुके हैं। तो इसको देखते हुए लग यूँ रहा है कि इजराइल को गालिबन फ्री हैंड दे दिया गया है कि वो अपनी मर्जी के हिसाब से फुल वेस्टर्न बेकिंग के साथ एक री इंजीनियरिंग करे और नक्शे दोबारा से रीड्रॉ करने की कोशिश करे। ये एक अटेम्प्ट हमें होती हुई नजर आ रही है। अच्छा, ये मैं किस बेसिस पे कह रहा हूँ? एक तो आपने देखा कि गजा के अंदर वहां पर बदतरीन, तारीख की बदतरीन कत्ल गारत जारी है, लेकिन इसके साथ साथ लेबनान के अंदर भी इतलात ये आ रही हैं कि इन्वेजन की कोशिश की जा रही है। वहां पर हिजबुल्ला और लेबनान की जो आर्मी है, अच्छा बहुत सारे लोग इसको गड़बड़ कर देते हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि हिजबुल्ला जो है वो लेबनान की आर्मी है, लेकिन इट्स नॉट लाइक दैट। हिजबुल्ला डिफरेंट है, लेबनान की आर्मी डिफरेंट है। जहां तक लेबनान की प्रोटेक्शन की बात आती है तो वहां पर ये दोनों एक साथ होते हैं, लेकिन ये हैं अलग अलग एंटिटीज और ये दोनों मिलके इजरायली जो एग्रेशन है, जो इन्वेजन है, उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये जो बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी खास वेस्टर्न रोक टोक के इजराइल की जानिब से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इसका साफ साफ मकसद यही नज़र आ रहा है कि एक री इंजीनियरिंग की कोशिश यहाँ पर हो रही है ताकि वेस्ट और अमेरिका का यहाँ पर जो इन्फ्लुएंस ख़त्म हो चुका है और श्रिंक हो चुका है, ख़ासतौर पर अरब वर्ल्ड के अंदर, इसको इजराइल के जरिए एक नई शेप दी जा सके, उस इन्फ्लुएंस को खड़ा किया जा सके किसी दूसरी शक्ल में। अब इजराइल को अगर यहाँ पर ना रोका गया तो एर्दोगान के वर्ड्स के बकौल कि ये सिलसिला सिर्फ गजा और वेस्ट बैंक तक नहीं रुकेगा, बल्कि ये सिलसिला मिडिल ईस्ट के बाकी इलाकों तक भी फैल सकता है अगर फलस्तीनियों के साथ खड़ा ना हुआ गया तो। अच्छा, इससे पहले वाली जो डिजाइन्स थी मगरिब की, वेस्ट वालों की, अमेरिका के सरबराही में जो इनकी डिजाइन्स थी वो ये थी कि मिडिल ईस्ट के जो भी प्रो अमेरिका मुल्क थे उन सबको इजराइल का इत्तेहादी बनाने की एक कोशिश की जा रही थी। अब्राहम अकॉर्ड्स हुए इस हवाले से, और अब्राहम अकॉर्ड्स के अंदर काफ़ी सारे अरब मुल्कों ने एक तरह से तस्लीम भी कर लिया इजराइल को। लेकिन अरब मुल्कों के अलावा नॉन अरब जो बड़े मुल्क हैं उनके ऊपर भी काफ़ी दबाव अमेरिका की जानिब से डाला गया कि वो भी इजराइल को एक्सेप्ट करें और नॉर्मलाइजेशन करें। नॉन अरब मुल्कों में जो सबसे बड़े नॉन अरब मुल्क हैं वो तीन हैं असल में मुसलमानों के अंदर। इंडोनेशिया है, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान आता है और तीसरे नंबर पर बांग्लादेश आता है। ये तीनों जो मुल्क हैं आबादी के हिसाब से बड़े नॉन अरब मुसलमान मुल्क हैं। अब शेख हसीना के दौर में काफ़ी कोशिशें हुई, इंडिया के ज़रिए कोशिशें हुई कि बांग्लादेश तस्लीम कर ले इजराइल को, और तरह तरह के सुहाने ख्वाब दिखाए जाते रहे बांग्लादेश के लोगों को और बांग्लादेश के पॉलिसी मेकर्स को कि आप इजराइल को अगर तस्लीम कर लेंगे तो XYZ बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। लेकिन शेख हसीना को भी पता था कि ये एक ऐसा मूव है जिससे पूरा का पूरा सिस्टम एक्सप्लोड हो सकता था, क्योंकि इजराइल के खिलाफ शदीद रेजिस्टेंस, शदीद विरोध बांग्लादेश के अंदर अवामी सतह पर पाया जाता है। लिहाजा ये जो मूव है ये लार्ज स्केल मुजाहरे और धरनों को जन्म दे सकता था, जिसके नतीजे में वैसे ही शेख हसीना साहिबा की सरकार धबड़दूस हो सकती थी। आप देखिए स्टूडेंट प्रोटेस्ट के सामने ही वो नहीं टिक पाई उनकी सरकार। तो ये वाला जो मूव है ये तो उससे भी बड़े मुजाहरे और उससे भी बड़े एहतजाज, प्रोटेस्ट को जन्म दे सकता था। लिहाजा शेख हसीना साहिबा की सरकार ने ये फैसला इंडिया के मुकम्मल प्रेशर के बावजूद नहीं किया। अमेरिका ने, वेस्ट ने, इंडिया ने इनके ऊपर दबाव ज़रूर डाला, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ इनको ऐसा करने से रोकती रही। अब सरप्राइजिंगली बहुत सारे अब भी ऐसे थिंक टैंक्स और ऐसे फोरम्स हैं जो कि अब भी इस आइडिया को फ्लॉट कर रहे हैं कि इजराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए बांग्लादेश को। उन्हीं में से एक मिडिल ईस्ट फोरम है। अब ये मिडिल ईस्ट फोरम क्या है, इसके लिए उन्हीं की वेबसाइट पे आप जरा ये इनका इंट्रोडक्शन देख लीजिए कि द मिडिल ईस्ट फोरम प्रोमोट्स अमेरिकन इंटरेस्ट्स इन द मिडिल ईस्ट एंड प्रोटेक्ट्स द वेस्ट फ्रॉम मिडिल ईस्टर्न थ्रेट्स। कल एक अजब सा इन्होंने ओपिनियन लिखा है, इसमें वही रवायती पुरानी बातें जो कि पहले शेख हसीना के दौर में बांग्लादेश को सुहाने ख्वाब दिखाए जाते रहे कि देखो पानी का जो मसला है आपका वो इजराइल हल कर सकता है, आप इजराइल से सिक्योरिटी के मामले में बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं वगैरह वगैरह। अब इस पे इन्होंने भी सुझाव दिया है एक मरतबा फिर से कि बांग्लादेश को इजराइल के साथ दोस्ती कर लेना चाहिए। वो कहते हैं कि बांग्लादेश मिसप्लेस्ड हॉस्टिलिटी टुवर्ड इजराइल, बांग्लादेश शुड वेलकम इजराइल्स एक्सपीरियंस इन काउंटर टेररिज्म, इंटेलिजेंस एंड कटिंग एज टेक्नोलॉजी। 42,000 के लगभग फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं,
42,000 جس میں سے زیادہ تر جو ہیں عورتیں اور بچے ہیں۔ اس ساری دہشت گردی کے باوجود یہ سجھاؤ بنگلہ دیش کو دے رہے ہیں کہ ہم سے سیکھیے ٹیررزم سے کیسے نمٹنا چاہیے، یہ ہم آپ کو سکھائیں گے، یہ سجھاؤ دیا جا رہا ہے۔ یعنی 42,000 جو وہاں پر انسان مارے گئے ہیں، شہید کیے گئے ہیں، خون کے دریا بہائے گئے ہیں، اس دہشت گردی کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں بنگلہ دیش کو کہ دیکھو ہم سے سیکھو۔ کہتے ہیں کہ both Israel and Bangladesh won their independence against the backdrop of genocide. The tragedy of the Holocaust led world leaders on November 29, 1947 to endorse the partition of Palestine and the formation of a Jewish state. World leaders سے ان کی مراد ہے اصل میں ویسٹ، مغرب، انہوں نے بنایا تھا اصل میں۔ اور مزے کی بات دیکھیے، ہولوکاسٹ ہو رہی ہے جرمنی کے اندر، ملک بنا کے دے رہے ہیں فلسطین کے اندر۔ بھائی اگر زیادتیاں ہو رہی تھیں ان کے ساتھ تو وہاں جرمنی میں بنا کے دیتے نا، ادھر کدھر گھسایا آپ نے ان کو؟ یہ ذرا سوچنے کی بات ہے، ذرا تاریخ کا ستم دیکھیے، جینوسائیڈ ہو رہی تھی جرمنی میں، ملک بنا کے دے رہے ہیں فلسطین کی زمین کے اوپر، اور پھر نیچے شکایت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ڈسپائٹ دی سملیرٹیز آف دیئر respective births, the two states have never established formal diplomatic relations. For decades, Bangladesh has maintained a stance of quiet hostility toward Israel, going so far as to bar its citizens from traveling to the Jewish state. While this position may have played well to the gallery of Muslim solidarity, it is past time for Dhaka to reassess its diplomatic posture. Bangladesh should benefit immensely from a strategic alliance with Israel. یعنی یہ جو بنگلہ دیش کے اندر 17 کروڑ لوگ رہتے ہیں جن میں سے 90% سے زیادہ مسلمان ہیں، ان کا قبلہ اول آکیوپائیڈ ہے۔ یہ صرف فلسطینیوں کی بات نہیں، ان کے اپنے عقیدے کی بات ہے، اپنے فیتھ اور بلیف کی بات ہے جو لوگ بنگلہ دیش کے اندر رہتے ہیں۔ اس سب کے باوجود یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سولیڈیرٹی والا آپ کارڈ کھیلتے ہیں نا، اس کو ذرا آپ ہٹا کے تو باقی کے اپنے انٹرسٹ دیکھیں، یہ ان کا اپنا انٹرسٹ ہے۔ یہ رائٹر صاحب کو سمجھنا پڑے گا، یہ غلط طریقے سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کے جو لوگ ہیں باقی کے مسلم دنیا کی طرح فلسطینیوں کی سپورٹ صرف اس لیے نہیں کرتے کہ وہ مسلمان ہیں اور ان کی زمین پر قبضہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ ایک اپنا بھی انٹرسٹ ہے ان ساروں کا، اور وہ انٹرسٹ مسجد الاقصیٰ ہے۔ لیکن وہ اس فیکٹر کو نظر انداز کرتے ہوئے آگے بتاتے ہیں کہ اسرائیل کٹنگ ایج ٹیکنالوجی ان فیلڈس لائک واٹر مینجمنٹ، ایگریکلچر اینڈ سائبر سیکورٹی کو ٹرانسفارم بنگلہ دیش۔ وہی سہانے خواب دکھانے کی کوشش کہ ہمارے ساتھ مل جائیے، ہم آپ کو ٹرانسفارم کر دیں گے۔ ایز ون آف دا موسٹ کلائمیٹ ونربل کنٹریز ان دا ورلڈ، بنگلہ دیش could benefit from Israeli innovations and ڈیسیلینیشن، ایریگیشن اینڈ رینیویبل انرجی۔ اب یہ ساری چیزیں تو خیر دنیا کے باقی ملک بھی خیر آفر کر رہے ہوتے ہیں، سچ از چائنا۔ یہ ساری چیزیں چائنا کے پاس بھی بہترین ٹیکنالوجی ان تمام چیزوں میں موجود ہیں اور وہ نان کنٹروورشل بھی ہیں، تو ان کو چھوڑ کر ان کی طرف کیوں جایا جائے؟ یہ ویلڈ آرگیومنٹ نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ مل جائیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں ملیں گی، یہ ویلڈ آرگیومنٹ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے وہی راگ یہاں پر ریپیٹ کیا ہے جو کہ انڈیا کے اندر آپ کو گودی میڈیا ریپیٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے، یا پھر انڈیا کے ہندوتوادی ایکسٹریمسٹ ریپیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ایز اسلامسٹ ناؤ تھریٹن ٹو ڈیسٹیبلائز دا ریجن، بنگلہ دیش شوڈ ویلکم اسرائیلز ایکسپیرینس ان کاؤنٹر ٹیررزم اینڈ انٹیلیجنس اور ادر دین ریجیکٹ اٹ ایٹ دی پیرل آف دا کنٹریز fragile mosaic. For Bangladesh, a relationship with Israel should be one of strategic interest. Israel's close alliance with India, for example, should pique Dhaka's interest. اور وہ کہتے ہیں کہ while Bangladesh and India share an uneasy history, both countries are traditionally closer to each other than to Pakistan. India and Bangladesh's recent reapproachment, particularly in trade and security, suggests pragmatic understanding. India's deepening ties with Israel, built around defense cooperation and intelligence sharing, have bolstered its position as a regional power. Bangladesh could similarly enhance its own security and development. اب اس سے بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو رائٹر جو بھی ہیں اس کے، وہ کتنے زیادہ ڈسکنیکٹڈ ہیں ہمارے ریجن سے۔ ان کو شاید انڈیا آؤٹ کیمپینز کا نہیں پتا، ان کو شاید یہ نہیں پتا کہ کمیونسٹ آ گئے ہیں نیپال میں، سری لنکا میں کمیونسٹ آ گئے ہیں، بنگلہ دیش میں انڈیا آؤٹ کیمپین، مالدیوز میں انڈیا آؤٹ کیمپین، میانمار کے اندر جنتا آ گئی ہے اور جنتا بھی کمزور ہو رہی ہے وہاں پہ، اور پاکستان کے اندر تو ویسے ہی ایک ایسی سرکار ہے جو کہ انڈیا کو پسند نہیں کرتی،
اور اسی طرح سے افغانستان کے اندر بھی اشرف غنی چلا گیا. یہ سارے فیکٹر ایسے ہیں جنہوں نے انڈیا کے انفلوئنس کو دھپڑدوز کیا ہے. تو انہوں نے یہ جو گروئنگ انفلوئنس دے کر مثال بتایا ہے کہ دیکھو ہمارے ساتھ پارٹنرشپ رکھنے کی وجہ سے انڈیا کا انفلوئنس کتنا زیادہ بڑھ گیا ہے, اسی لیے آپ بھی فالو کریں اس اسٹریٹجی کو اور ہمارے ساتھ بہتر تعلقات بنائیں. دس از ربش. ہی ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ آور ریجن, اور ان کو تھوڑا سا مزید اسٹڈی کرنا چاہیے آئی تھنک کہ آج کا ساؤتھ ایشیا کس طرح کا بن چکا ہے. یہاں پر چائنا کا انفلوئنس زیادہ ہے, انڈیا کا انفلوئنس اتنا زیادہ نہیں رہا. ایز فار ایز دس کوسچن از کنسرنڈ کہ بنگلہ دیش کوئی نارملائز کر سکتا ہے ٹائز, وہ بھی 42,000 فلسطینیوں کی شہادت کے بعد, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. اٹ از آؤٹ آف دا کوسچن. اور نہ ہی انڈیا اب اس حوالے سے اسرائیل کی کوئی ہیلپ کر سکتا ہے, کیونکہ ان کا اپنا انفلوئنس یہاں پر شیخ حسینہ کے زبردست ہو جانے کے بعد ختم ہو چکا ہے.